अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि प्यारे पाकिस्तान में इस वक्त पॉलिटिकली बड़े डिफरेंट हालात चल रहे हैं। अदम एतमाद का वोट का मामला चल रहा है, जिसे आप अंग्रेज़ी में कहते हैं नो कॉन्फिडेंस वोट। अब ये जो वीडियो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ, ये एजुकेशनल वीडियो है, कोई पॉलिटिकल वीडियो नहीं है, क्योंकि ये एक एजुकेशनल चैनल है जिसमें हम ऑफ कोर्स मेजरली इस्लाम पर बात करते हैं, लेकिन साथ साथ एजुकेशन भी आपकी ज़रूरी है ताकि आपको प्रोसेसेस के बारे में, चीज़ों के बारे में पता चले। प्राइम मिनिस्टर, जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान में हो या जिन जिन ममालिक में प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वहाँ पे नेशनल असेंबली का एक कॉन्सेप्ट होता है जिसे लोअर हाउस कहते हैं। तो लोअर हाउस जिसे नेशनल असेंबली कहते हैं, तो पाकिस्तान में उसमें 342 मेंबर्स होते हैं, जिनको आप इलेक्शन में, चुनाव में चुनते हैं, तो वो पार्लियामेंट में आते हैं, नेशनल असेंबली में आते हैं। तो अब होता क्या है कि नेशनल असेंबली में आने के बाद वो आदमी जिसे 172 या इससे ज़्यादा वोट मिल जाएं, वो प्राइम मिनिस्टर बन जाता है। 172 या इससे ज़्यादा वोट। तो अब इमरान खान, जो करंटली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्हें 172 वोट से ज़्यादा मिले, ये प्राइम मिनिस्टर बन गए। अब क्या हुआ कि जो अपोजिशन थी उसने देखा कि इमरान खान साहब के साथ अब MQM नहीं है, जो इनकी एक इत्तेहादी थी। तो अब इनको ऐसे लगा, अपोजिशन को, कि इमरान खान के अगर वोट्स या अपोजिशन के अगर वोट्स 172 या इससे ज़्यादा हो जाएं, तो अब इमरान खान को ये डिस्प्लेस कर सकते हैं कि भाई अब आप प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेंगे, क्योंकि आपके पास इनफ वोट्स नहीं है। इससे अदम एतमाद या नो कॉन्फिडेंस कि भाई पार्लियामेंट को, नेशनल असेंबली को आप पे एतमाद नहीं है, इसलिए आपके पास इतने लोग ही नहीं हैं जो आप पर एतमाद कर सकें कि आप इस मुल्क के लीडर होंगे। याद रहे कि पाकिस्तान की अगर आप तारीख़ देखें तो पाकिस्तानी तारीख़ में देखिए प्राइम मिनिस्टर के 5 साल होते हैं ना हुकूमत करने के, तो मुश्किल से आपको चंद एक लोग ही मिलेंगे, बल्कि मेरा ख्याल है कि 3 लोग ही हैं जिन्होंने 4 साल मुकम्मल किए हैं। लेकिन अक्सर दफ़ा आप देखेंगे कि 5 साल की टर्म कभी किसी ने पूरी नहीं की। अब आपको याद होगा कि रीसेंट हिस्ट्री की बात कर लेना, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती थी, उन्होंने 1989 में वो ऑफिस में आई, बल्कि 1988 में वो ऑफिस में आई, और 1990 में वो छोड़ दिया उन्होंने 2 साल के अंदर। इसी तरह नवाज़ शरीफ साहब आए 1990 में, तो वो 1993 में चले गए। फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आ गई 1993 में, तो वो 1996 में चले गई। फिर नवाज़ शरीफ आ गए 1997 में, तो वो 1999 में चले गए। फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ आए। फिर उस ज़माने में फिर इलेक्शंस वगैरह हुए, तो आपको याद होगा, आप में से जिन लोगों को याद हो कि ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब एक आए थे 2 साल के अंदर, PMLQ से ताल्लुक़ था उनका, और उसके बाद वो चले गए। तो फिर 2 महीने के लिए चौधरी शुजात हुसैन आए थे। फिर 2 महीने के बाद जो है वो शौकत अज़ीज़ आ गए, तो उन्होंने फिर बाकी मियाद पूरी की, और ये सब PMLQ के लोग थे। फिर उसके बाद जो है PPP का ज़माना फिर से आया, तो यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने, तो वो भी 4 साल ऑलमोस्ट कर पाए थे कि फिर उन्होंने भी ऑफिस छोड़ दिया, और फिर राजा अशरफ ने, जो PPP के ही थे, उन्होंने बाकी मियाद पूरी की। फिर नवाज़ शरीफ साहब दोबारा आए, तो नवाज़ शरीफ साहब 4 साल बैठे 2013 से 2017 तक। तो फिर उसके बाद वो गए, तो फिर शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं, उन्होंने 1 साल की मियाद जो थी वो पूरी करके 5 साल की मियाद पूरी की। तो अब इमरान खान साहब 2018 से बैठे हैं, तो अभी 2022 में ऑलमोस्ट 4 साल होने वाले हैं। तो अब जो है वो अगले साल 5 साल पूरे हो जाएंगे। लेकिन अगर तो ये अदम एतमाद चला हो जाता है, तो फिर इन्हें भी ऑफिस छोड़ना पड़ेगा। अच्छा, अब होता क्या है कि अगर इमरान खान साहब लूज़ कर जाते हैं, तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि जो पार्लियामेंट होगी, जो नेशनल असेंबली होगी, वो अपना काम करती रहेगी, अब टेन्यूर पूरा करेगी 2023 अगस्त तक, और उसके बाद जो है जनरल इलेक्शन होंगे 60 दिन में। लेकिन
ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہوگا کیا کہ جب عمران خان صاحب کو یہ سیٹ چھوڑنی پڑے گی تو ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ نیشنل اسمبلی بغیر پرائم منسٹر کے رن ہو، تو انہیں کوئی نیا پرائم منسٹر چننا پڑے گا. تو اب جو لوگ ووٹ ڈالیں گے، جو ان میں سے جس کے سب سے زیادہ ووٹ ہوں گے اسمبلی، نیشنل اسمبلی میں، وہ پرائم منسٹر بن جائے گا فار دا ریمیننگ ٹرم جو بھی ہے اگست 2023 تک. یہ ایک سیناریو ہو گیا. دوسرا سیناریو یہ ہو سکتا ہے کہ جو نیا پرائم منسٹر بن جائے وہ کہے کہ بھائی میں نے 2023 اگست تک ویٹ ہی نہیں کرنا، میں ابھی الیکشن کرانے ہیں، وہ فوراً ہی الیکشن کال کر دے. ایسے بھی ہو سکتا ہے. اور تیسرا سیناریو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بھائی پرائم منسٹر تو نہ رہے عمران خان صاحب، اور جو بندہ جو پھر ووٹ ڈالے جائیں کہ بھائی کون اب پرائم منسٹر بنے گا فار دا ریمیننگ ٹرم، اور کسی کینڈیڈیٹ کو میجورٹی ووٹس ہی نہ مل سکیں، تو ایسی صورتحال میں بھی یہ ڈیزالو ہو جائے گی نیشنل اسمبلی اور پھر جنرل الیکشنز ہو سکتے ہیں. تو جنرل الیکشن ہونے کے دو صورتحال ہے اور نہ ہونے کی ایک صورتحال ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اپوزیشن پارٹی جو ہیں وہ اس کے اندر جو نو کانفیڈنس موشن جو کر رہی ہیں، اچھا مارچ میں انہوں نے یہ پریزنٹ کیا نیشنل اسمبلی میں، اس کو ٹیبل کیا گیا. تو ہوتا کیا ہے، آپ کے پاس ایکس نمبر آف ڈیز ہوتے ہیں، 3 days to 7 days ہوتے ہیں اس کو کیری کرنے کے لیے. نیشنل اسمبلی ہیز ٹو کیری آؤٹ دا ووٹ، تو نو سونر دین 3 days اینڈ نو لیٹر دین 7 days. تو یا تو تھرسڈے کو آپ دیکھیں گے کہ ہمارے سامنے کوئی چیز اس کے ضمن میں آ جائے گی، اور اگر ارلیسٹ ووٹ ہوگا یہ تھرسڈے کو. اگر نہ ہو سکے تو منڈے، جہاں 7 دن پورے ہو رہے ہیں، تو منڈے تک تو کرنا ہی پڑے گا. تو اب خان صاحب فیسز اے ٹائٹ ووٹ اگینسٹ دی اپوزیشن. اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے. خان صاحب نے اپنی طرف سے ایک حکمت عملی، ایک اسٹریٹجی بنائی ہے. وہ کہتے ہیں، انہوں نے حکم دیا ہے پی ٹی آئی لیجسلیٹرز کو کہ وہ اسمبلی اٹینڈ ہی نہ کریں ووٹنگ والے دنوں میں. تو وہ ان کی اسٹریٹجی ہے. اب دیکھتے ہیں. پی ٹی آئی کے اپنے تو 155 ممبر ہیں، اور کولیشن پارٹنرز جو ہیں اگر وہ ان کے ساتھ کسی طرح مل جاتے ہیں یا کوئی اور صورتحال پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ 172 جو تھریش ہولڈ ہے اس تک پہنچ سکیں، تو we'll see how it goes. بٹ اینی وے، آپ کو ایکسپلین کرنے کا یہ پورا مقصد یہ تھا کہ آپ کو یہ پورا پروسیس سمجھ میں آ جائے کہ یہ نو کانفیڈنس یا عدم اعتماد ہوتا کیا ہے، اور کیوں کیری کیا جا سکتا ہے، کیسے کیری کیا جا سکتا ہے، اور اس کے سیناریوز کیا ہوتے ہیں. اور یہ بتانے کا مقصد صرف ایجوکیشنل ہے، تاکہ کیونکہ بہت سارے لوگ جو ووٹرز ہوتے ہیں، جو ووٹ کرتے ہیں، انہیں بہت ساری پولیٹیکل چیزیں نہیں پتہ ہوتی کہ بیہائنڈ دا سین کیا ہوتا ہے، نیشنل اسمبلی میں کیا ہوتا ہے، پرائم منسٹر اور یہ سارے جو ووٹ شوٹس کا چکر کیا ہوتا ہے. اور اینی وے، تو امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کے علم میں اضافہ بھی ہوا ہوگا، اور آپ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے مجھے آگاہ بھی کر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سارے لوگوں کے علم میں یہ بات آلریڈی ہو، اور ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کے علم میں بات نہ ہو. تو ایک ہی صورت ہے اس کو پتہ کرنے کی کہ آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کو یہ بات آلریڈی پتہ تھی یا آپ کے لیے نئی انفارمیشن ہے. اینی وے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.